अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ एयर फाउंडेशन स्कूल सिस्टम, वेलकम। कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? 9th क्लास स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे इस्लामियात। स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अनफ़ाल का सबसे पहले हम तारुफ़ पढ़ेंगे। तो तारुफ़ में सबसे पहले नाम की वजह तस्मिया कि सूरह अनफ़ाल का नाम जो अल-अनफ़ाल है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है माल गनीमत। कि जो ग़ज़वा बदर हुई थी, सबसे पहली ग़ज़वा थी हिजरत मदीना के बाद, तो सहाबा कराम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, सवाल किया कि हम अब इस माल का क्या करें। तो इस सूरत में माल गनीमत के बारे में अहकामात हैं, तो इसी वजह से सूरत का नाम सूरह अनफ़ाल है। 10 रुकू हैं, 75 आयात हैं जिनको आपने पढ़ना है, इनका तर्जुमा याद करना है। और ज़माने नज़ूल, ये कब नाजिल हुई? ये 2 हिजरी में नाजिल हुई सूरत, और ग़ज़वा बदर के बाद नाजिल हुई। अहम मज़ामीन जो आप इस सूरत में पढ़ेंगे ये हैं कि माल गनीमत का ज़िक्र है सबसे पहले। और माल गनीमत क्या है? वो माल जो काफ़रों से जंग करके, जद्दोजहद करके उनसे हासिल किया जाता है, उसे माल गनीमत कहते हैं। मोमिनीन की सिफ़ात, मोमिनीन कौन लोग हैं और अल्लाह ने मोमिन लोगों की क्या सिफ़ात बयान की हैं? वो ये हैं कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल नरम पड़ जाते हैं। अल्लाह की आयत की तिलावत सुनकर ईमान जो है वो मजबूत हो जाता है, उनको अल्लाह पर तवक्कल होता है, अल्लाह पर भरोसा रखते हैं, नमाज कायम करते हैं और अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं। वो माल जो अल्लाह ने उनको दिया उसमें से वो ख़र्च करते हैं अल्लाह की राह में। ये तो होगी जी मोमिनीन की सिफ़ात। फिर है जी इस सूरत में हमें पता चलेगा कि और कौन से मज़ामीन हैं। फ़रिश्तों से मदद के, ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की मदद की थी अल्लाह ताला ने 1000 फ़रिश्तों के साथ। और अल्लाह, क्योंकि ग़ज़वा बदर में 313 मुसलमान थे, 1000 का लश्कर जरार था जो मक्का से आया था। अल्लाह ने मुसलमानों की मदद की और 1000 फ़रिश्तों के साथ मदद की। फिर अल्लाह ने बारिश का नज़ूल करके मदद की और बारिश की वजह से मुसलमान पाक हो गए, उनके पाँव जम गए, क्योंकि उनको ऐसी जगह मिली थी जहाँ पर रेत थी, तो मुसलमानों के लिए चलना मुश्किल था, वहाँ पे खेमा जन होना मुश्किल था। लेकिन जब बारिश हो गई तो वो रेत जम गई, दब गई और मुसलमानों के पाँव जम गए, मजबूत हो गए। फिर इसमें हम पढ़ेंगे हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंकरियाँ फेंकना, यानी कि जब जंग हो रही थी तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंकरियाँ फेंकी थी, तो वो कंकरियाँ कुफ़ार की, दुश्मन की आँखों में जाके लगीं और उनको शिकस्त खाना पड़ी। तो इसमें सूरत में हम पढ़ेंगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो कंकरियाँ आपने नहीं बल्कि अल्लाह ने फेंकी थी। और इस सूरत में हम क्या मज़ामीन पढ़ेंगे जी? अल्लाह और इसके रसूल की अतात के मुसलमानों के लिए ज़रूरी है कि जब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम के लिए तुम्हें बुलाएं तो तुम सारे काम छोड़कर अल्लाह और उसके रसूल की आवाज़ पर लब्बैक कहो। ख़यानत की मुमानियत कि इस सूरह मुबारक में अहले ईमान को हुक्म दिया गया कि अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से आयद करदा फ़राइज़ की अदायगी में कोताही ना करें, कि जो आपको काम दिया गया है उसमें ख़यानत ना करें। वो काम जो तुम्हारे ज़िम्मे है लगा दिया जाए, उसकी अदायगी में ख़यानत कुल नहीं करनी। मोमिन की फ़रासत फरमाया गया कि अगर तुम अल्लाह ताला से डरते रहोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें ऐसी फ़रासत फ़राहम करेगा जिससे तुम हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क कर दोगे, तुम में अम्र फ़ारिक पैदा कर देगा, तुम्हारी बुराइयां ख़त्म कर देगा, तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ कुफ़ार की तदबीरें, कुफ़ार ने तदबीरें की थी और उन्होंने चाल चली थी और उन्होंने गठजोड़ कर लिया था कुफ़ार मक्का ने आपस में, तमाम कबाइल ने, और उन्होंने ये डिसाइड कर रहे थे कि हम क्या करें, कि हम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जला वतन कर दें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम कैद कर लें, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ुबिल्लाह कत्ल कर दें। तो इस लास्ट ऑप्शन पर सब ने मुत्तफ़िक हो गए, सब ने इत्तफ़ाक़ कर लिया कि हम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देंगे और कुफ़ार के तमाम कबाइल मिलकर इसमें हिस्सा लेंगे। लेकिन अल्लाह कहता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कुफ़ार की तदबीरें थी और अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला है। कुफ़ार के मुतालबे के बावजूद
عذاب کا نہ آنا۔ کفار نے مطالبہ کیا کہ ہم پر عذاب دے، اگر یہ قرآن تیری طرف سے حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا یا ہمیں دردناک عذاب دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں موجود ہیں اور جب تک کہ یہ مغفرت طلب کرتے رہیں تو اللہ انہیں عذاب نہیں دیتا۔ اس لیے کفار کے مطالبے کے باوجود بھی اللہ نے انہیں عذاب نہیں دیا۔ نیکسٹ جی میں اور مضامین ہیں کفار کی نمازیں۔ اللہ نے بتایا کہ کفار کی نمازیں صرف خانہ کعبہ کے سامنے سیٹیاں اور تالیاں بجانا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ جہاد کی مدت کا جو حکم مسلمانوں کو دیا کہ تم کافروں سے اس وقت تک لڑتے رہو کہ کوئی فساد باقی نہ رہے اور پورے کا پورا دین اللہ کا ہو جائے۔ غزوہ بدر کو یوم الفرقان بھی کہا جاتا ہے۔ یوم الفرقان یعنی کہ حق اور باطل میں فرق کرنے والا دن۔ کفار مکہ کی حالت آل فرعون کی طرح، کفار مکہ کی حالت آل فرعون کی طرح قرار دی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کفار مکہ کا طرز عمل آل فرعون اور ان سے پہلے لوگوں جیسا ہے، انہوں نے اپنے رب کے احکام کو جھٹلایا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کر دیا۔ بدترین جانور اللہ نے قرار دیا کہ اللہ کے نزدیک وہ انسان بدترین جانوروں کی طرح ہیں جو کفر پر ڈٹے ہوئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیے ہوئے معاہدوں کو توڑتے ہیں، تو اللہ کے نزدیک وہ بدترین جانور ہیں۔ اور کون سے مضامین پڑھیں گے جی؟ دفاع کی تیاری۔ اللہ نے جہاد کا حکم دیا مسلمانوں کو۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے درمیان محبت، اللہ تعالیٰ نے تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت ڈال دی تھی، اور اگر اللہ کا یہ کرم نہ ہوتا تو وہ ایک دوسرے سے محبت نہ کرتے۔ اس صورت میں جہاد کی ترغیب کا حکم دیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین کو جہاد پر ابھاریں، اگر تم میں سے 10 صبر کرنے والے ہوئے تو وہ 200 پر غالب آئیں گے، اگر 100 صبر کرنے والے مومن 200 کافروں پر اور 1000 مومن 2000 کافروں پر غالب آئیں گے۔ پھر جی لاسٹ میں جو ہمیں مضامین رہ جاتے ہیں سورہ انفال میں، ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ نے فرمایا کہ مومن مومن کے رفیق، مومن مومن رفیق ہیں۔ ہجرت کرنے والے جو مومن تھے، اللہ کی راہ میں مال اور جان قربان کرنے والے، مومنین کو پناہ دینے والے اور ان کی مدد کرنے والے، سب ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اور اسی طرح سے اللہ نے فرمایا کہ کافر کافروں کے رفیق ہیں، کافر کافروں کے دوست ہیں۔ وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا وہ سب ایک دوسرے کے دوست اور حمایتی ہیں، یعنی کہ کافر کافروں کے دوست اور مومن مومنوں کے دوست ہیں۔ ایک دفعہ سے آپ پھر مضامین ریوائز کر لیں۔ مال غنیمت کے بارے میں سورہ انفال میں ذکر ہے اور سورہ انفال کی 75 آیات ہیں۔ مال غنیمت کے بارے میں پڑھیں گے، مومنین کی صفات اللہ نے بتائی ہیں۔ اس صورت میں فرشتوں سے جیسے اللہ نے مدد کی اس کا ذکر ہے، بارش کا نزول ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کنکریاں پھینکنا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مٹی یا کنکریاں پھینکی تھیں تو اس کے بارے میں ذکر ہے سورہ انفال میں، ہم پڑھیں گے آگے انشاءاللہ۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا ذکر ہے، خیانت کی ممانعت، ان کی فراست کیا ہے وہ بتائی گئی، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق کفار کی تدبیریں، کفار کے مطالبے کے باوجود عذاب کا نہ آنا، کفار مکہ کی نمازیں، مطلب ان کی کیا نمازیں تھیں کہ اللہ نے فرمایا کہ ان کی نمازیں خانہ کعبہ کے آگے سیٹیاں اور تالیاں بجانے کے علاوہ کچھ نہ تھیں۔ جہاد کی مدت کیا ہے؟ جب تک فساد ختم نہ ہو جائے تب تک جہاد کرو۔ یوم الفرقان غزوہ بدر کو کہا گیا اور کفار مکہ کی حالت آل فرعون کی طرح قرار دی گئی، اور اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو فہم نہیں رکھتے اور انسان ہیں انسان لیکن عقل نہیں پکڑتے تو وہ اللہ نے ان کو بدترین جانور قرار دیا۔ دفاع کی تیاری کا حکم دیا، صحابہ کرام کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت ڈالی، جہاد کی ترغیب دی کہ مومن مومن کے دوست ہیں اور کافر کافروں کے دوست ہیں۔ تو 9th کلاس اسٹوڈنٹس، امید ہے آپ کو سورہ انفال کا ایک ویو پتہ چل گیا ہوگا کہ پوری سورہ انفال میں آپ نے کون کون سے ٹاپکس پڑھنے ہیں۔ اللہ حافظ۔